अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। शहबाज गिल साहब ने आज बड़ी फिर बदतमीज़ी की है। आपको पता है ना कि पहले भी इसको बदतमीज़ियों के तहत सूबाई काबीना से निकाला गया था। बुज़दार साहब ने इसको निकाला था क्योंकि ये बुज़दार साहब का मुशीर था। इसने बदतमीज़ियाँ की थी जिसकी वजह से इसको निकालना पड़ा। तो जब इमरान ख़ान को पता चला कि ये बहुत बड़ा बदतमीज़ है और ये बदतमीज़ियों में माहिर है, तो इमरान ख़ान ने कहा यार इधर आओ, इधर सूबाई को छोड़ो, मरकज़ में आओ। तो आपको पता है कि इमरान ख़ान का जो क्राइटेरिया है ना, वो जो मुशीर उसने रखे हुए हैं, मुशीर MNA MP तो बन के जो आ गए वो तो मजबूरी है ना। जो उसने मुशीर रखे हुए हैं उसका सिर्फ़ एक क्राइटेरिया है कि वो नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ फैमिली का आखिरी हद तक जाने वाला दुश्मन हो, दुश्मन नंबर 1, और दूसरा फिर बदतमीज़ हो। तो वो इमरान ख़ान का मुशीर है। आप भी ये काम करके देख लें। आप भी अगर थोड़े से नुमायाँ हैं, सहाफ़ी हैं, कोई मशहूर शख्सियत है थोड़ी सी, आप नून लीग के ख़िलाफ़ बयान दें और बदतमीज़ी करें, आपको इमरान ख़ान के PA का फ़ोन आ जाएगा जी कि इमरान ख़ान से मिलो। और उनको पता है आपके नॉन इलेक्टेड लोग उनके पास बहुत ज़्यादा हैं। इलेक्टेड कम है, नॉन इलेक्टेड ज़्यादा है, तो आपको मुशीर बना देगा। आज ये हुआ कि शहबाज गिल की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसकी मैंने वीडियो भी बनाई थी। एक ट्वीट आया था आज शहबाज शरीफ का, क्योंकि ये लोग ट्वीट भी बर्दाश्त नहीं ना कर सकते, वो मैंने वीडियो में कहा था। ट्वीट आया कि जी जो आपने स्टील मिल का वादा किया था कि हम इसको चलाएंगे, इसको मुनाफा बख्श इदारा बनाएंगे, तो आप उसको बेच रहे हैं। तो आप तो सारा कुछ अपने मंशूर के ख़िलाफ़ चीज़ें कर रहे हैं। तो उस ट्वीट के ऊपर शहबाज गिल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी। वो तो आपको पता है कि उन्होंने आना ही आना होता है। मरीम नवाज़ का ट्वीट आ जाए तो उनको मौत पड़ जाती है, और शहबाज शरीफ भी ट्वीट आ गया तो उनको मौत तो पड़नी थी। तो उसने बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सारा कुछ कहा कि जनाब आपके भाई की करप्शन है, आपके भतीजों की करप्शन है, आपके बेटों की, ये उसने कहा है शहबाज शरीफ को। तो वहाँ पे एक सहाफ़ी ने सवाल किया शहबाज गिल से कि सुना है कि आपकी कोई बाहर की नेशनैलिटी है। ठीक है, अब ये देखें सवाल कितना जेन्युइन है और उसने उसका जवाब क्या दिया, ये देखें। उसने कहा कि सुना है कि आपकी बाहर की कोई नेशनैलिटी है, रेजिडेंसी नेशनैलिटी है, और वहाँ आपके ऊपर कोई हिरासमेंट का केस बना था और जिसकी वजह से आप पाकिस्तान आए हैं। और ये अच्छा जी, उस वक़्त उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ नहीं किया। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस जब ख़त्म हुई और जब ये बाहर निकला तो इसने उस सहाफ़ी को बुलाया, उसका नाम है काशिफ सहाफ़ी को बुलाया कि इधर आओ कि तुमने मुझसे सवाल किया था, तो मैं समझा कि तुम मेरे लिए कोई रिश्ता लेके आए हो। वो हैरान हो गया कि उसने कहा से ये बात आई गई होगी, आपने कोई जवाब देना था तो उधर ही देना था। ठीक है। और उसके बाद फिर एक और दफ़ा क्या हुआ कि वो जब वापस जाने लगा, दोबारा अपने कमरे रूम से निकल के जब वापस दोबारा शहबाज गिल जाने लगा, तो उस सहाफ़ी ने कहा जी कि आपने मेरे साथ बड़ी ज़्यादती की है। उसने कहा नहीं, मैंने ये समझा कि शायद हिरासमेंट के बाद आप मेरे साथ रिश्तेदारी करना चाहते हैं। तो इसका सर साफ मतलब निकल आया ना कि वो उस सहाफ़ी को कह रहा है दूसरे लफ्ज़ों में कि तुम मुझे रिश्ता देना चाहते थे, तुम मेरे लिए रिश्ता लेके आए थे। अब उस सहाफ़ी ने एहतजाज किया है, उसने कहा है जी कि क्या सहाफ़ी का सवाल करना नहीं बनता?
کوئی بھی جو پولیٹیکل فگر ہوتی ہے نا، اگر میں کوئی سیاسی پارٹی کا لیڈر ہوں تو میری کوئی ذاتی زندگی نہیں ہے. یہ بھی عمران خان کا ڈرامہ ہے کہ بھئی ذاتیات کو نہ پھرولو اور کریکٹر کی باتیں نہ کرو. کیوں نہ کرو؟ تم قوم کی نمائندگی ہو، قوم کے ٹیکس سے پیسہ لیتے ہو تو قوم آپ سے پوچھے ہی نہیں. اب اس نے صرف یہ سوال پوچھا تھا اور اس کو یہ 2 جواب اس نے کرارے دیے کہ جناب کیا تم میرے لیے رشتہ لائے ہو، اور بعد میں اس نے کہا کہ میں نے سمجھا کہ آپ میرے ساتھ رشتہ داری کرنا چاہتے ہیں دوسرے سوال میں. دوستو یہ انتہائی بدتمیز آدمی ہے یہ شہباز گل، اور اس سے بدتمیز ان کا لیڈر ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے فواد چودھری نے 2 صحافیوں کو تھپڑ مارے ہیں، باقاعدہ تھپڑ مارے ہیں یار. یہ معمولی بات نہیں ہے. آپ کسی بھی یورپ کے ملک میں ہو جائے، استعفے کے علاوہ کوئی چیز ہی نہیں بنتی. اور یہ سیدھی سیدھی گالی ہے بھائی جو اس نے صحافی کو دی ہے. یہ گالی ہے اس کی، شہباز گل کی، جس کو چودھری ریاض نے کہا تھا کہ یہ اپنے علاقے کا کونسلر بھی نہیں بن سکتا، جس کے اوپر میں نے علیحدہ ویڈیو بنائی ہے. تو آج یہ اس نے جو بدتمیزی کی ہے صحافی کے ساتھ، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں. اور نالائق اور نااہل وزیر اعظم کو کہتے ہیں کہ ایکشن لینا ہے تو لینا نہیں ہے تو نے، لیکن ہم مطالبہ تو کر سکتے ہیں نا، تو لے. اور اس کو پہلے آپ نے بدتمیزی سے صوبائی حکومت سے نکالا گیا، آپ نے اس کو مرکز کا عہدہ دے دیا. فیاض الحسن چوہان مشیر تھا، اس نے بدتمیزی کی اقلیتوں کے ساتھ بیان میں، اس نے فل اطلاعات کا مشیر بنا دیا. فواد چودھری نے بدتمیزی کی صحافیوں کے ساتھ، اس کے اوپر جناب اس کو آپ نے سائنس اور ٹیکنالوجی کا وزیر بنا دیا. اور بھائی آپ کیا چیز ہو، کوئی آپ سمجھ سے ہی بالا ہو یار. آپ کی سمجھ تو پوری دنیا میں نہیں ہے. اور آج جو عمران خان صاحب تم نے تقریر کی ہے نا، اس کے اوپر میں لیٹ نائٹ اوورسیز والوں کی ویڈیو بناؤں گا. فی الحال یہ شہباز گل کی بدتمیزی کی ویڈیو ہے، جس کے لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ فوراً معافی مانگے اور مسٹر عمران نیازی صاحب اس کو فارغ کرو، فارغ. یہ ہر اینکر کے ساتھ بدتمیزی کر رہا ہوتا ہے، ہر اینکر کے ساتھ. اور یہ اس کا نام پہلے ہم نے تو کبھی نہیں سنا، نہ ایم این اے ہے، نہ ایم پی ہے، نہ کوئی سیاست میں ہے. آپ کہاں سے یہ کس کھیت کی مولیاں لے کے آ جاتے ہو؟ یہ معید یوسف کدھر سے آیا ہے؟ یہ زلفی بخاری کدھر سے آیا ہے؟ یہ شہباز گل کدھر سے آیا ہے؟ یہ شہزاد اکبر کدھر سے آیا ہے؟ یہ نمونے اپنے پاس رکھو اور ہمیں اس سے بچاؤ، ان نمونوں سے.